नवाज शरीफ साहब के लिए सियासत में सिर्फ एक ऑप्शन बचा है और अगर वो उस ऑप्शन पे नहीं जाते तो फिर मियां नवाज शरीफ साहब के लिए सियासत तकरीबन नामुमकिन हो जाएगी। लेकिन 16 महीनों में शहबाज शरीफ साहब ने अपने भाई को वापस नहीं आने दिया, या उनको वापस नहीं ला सके, या वो कन्विंस नहीं कर सके वापस लाने वालों को कि मियां नवाज शरीफ साहब को आने दें। लिहाजा वो वक्त ज़ाया हो गया। और उसके बाद जब ये गवर्नमेंट जा रही थी तो उस वक्त फिर मियां नवाज शरीफ साहब आ सकते थे, लेकिन मियां नवाज शरीफ साहब उस वक्त भी नहीं आए। अब ताज़ा तरीन सूरत हाल यह है कि बिजली के बिलों की वजह से आवाम सड़कों पे, और आने वाले दिनों में अगर इस मोमेंटम में इजाफा हो जाता है, अगर लोगों की तरफ से प्रेशर बढ़ जाता है, क्योंकि ये सारा जो बोझ है बिलों का, ये पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के कंधों पे है। क्योंकि 16 महीनों में उन्होंने जितने एग्रीमेंट्स किए, जितनी सियासी और माशी गलतियां की, उसका नुकसान ये है कि वो बिलों की फार्म में लोगों के सामने पड़ा हुआ है। तो अब जब इतना ज्यादा आपने बोझ अवाम के ऊपर डाल दिया तो अब ये अवाम ने बाहर आना ही आना था, तो अवाम बाहर है। तो इस हालत में जब 2-4 करोड़ लोग सड़कों के ऊपर होंगे और इस दौरान अगर मियां नवाज शरीफ साहब का जहाज आ जाता है पाकिस्तान में, तो क्या सूरत हाल होगी? सूरत हाल ये होगी कि लोगों ने बिल उठाए होंगे और मियां नवाज शरीफ साहब का पीछा कर रहे होंगे, क्योंकि इस वक्त भी अवाम जो है मियां शहबाज शरीफ को तलाश कर रहे हैं और अवाम इसहाक डार साहब को तलाश कर रहे हैं। और मियां शहबाज शरीफ साहब जो है वो लंदन जाके बैठ गए और इसहाक डार साहब भी फौरन भाग के वो भी लंदन जाके बैठ गए। अब आप खुद अंदाजा लगाएं कि जिन्होंने ये सब कुछ किया जा रहा है वो वहां जाके बैठ गए हैं, और जब ये मियां नवाज शरीफ के साथ वापस आएंगे तो अवाम सड़कों के ऊपर होंगे। अब अवाम सड़कों के ऊपर होंगे तो मियां नवाज शरीफ का इस्तकबाल कैसे होगा? मियां नवाज शरीफ साहब फिर इलेक्शन कैसे लड़ सकेंगे? और अगला सवाल यह है कि मियां नवाज शरीफ साहब को इलेक्शन लड़ने के लिए एक स्लोगन की जरूरत है, तो इनके पास बयानियां क्या है? क्या ये महंगाई की बात करेंगे तो लोग पूछेंगे महंगाई की किसने? क्या ये पेट्रोल की बात करेंगे, लोग पूछेंगे पेट्रोल महंगा किया किसने? क्या ये बिजली की बात करेंगे, लोग पूछेंगे जनाब बिजली महंगी किसने की है? क्या ये IMF के साथ जो एग्रीमेंट हुआ है उसकी बात करेंगे, लोग पूछेंगे कि IMF के साथ एग्रीमेंट किसने किया? या फिर ये इमरान खान साहब की बात करेंगे तो इमरान खान साहब तो जेल के अंदर है, तो पिछले 16 महीने तो आपकी अपनी गवर्नमेंट रही है और इमरान खान साहब जेल में हैं, तो अब आप इस बयानिया को कहां रखें? दूसरा, आपके पास एक और बयानिया बचता है, एंटी स्टैब्लिशमेंट। तो अब सवाल यह है कि स्टैब्लिशमेंट तो आपके साथ है, उन्होंने तो आपको बहुत सपोर्ट किया, तो अब आप एक एंटी स्टैब्लिशमेंट नैरेटिव कैसे लेंगे? फिर हो सकता है कि आपके पास जनरल बाजवा, जनरल फैज और कुछ जजेस बचे। तो अब सवाल यह है कि जनरल बाजवा साहब को गए हुए भी घर मुद्दत हो गए, जनरल फैज साहब को गए हुए भी मुद्दत हो गई, और जजेस जो हैं, जिन जिन जजेस का आप नाम ले रहे हैं वो रिटायर हो गए हैं और कुछ जो हैं वो रिटायर होने वाले हैं। तो फिर आप बयानिया किस बुनियाद पर बनाएंगे? और इस दौरान अगर आप ये बयानिया बना भी लें तो पाकिस्तान की हिस्ट्री है कि एस्टैब्लिशमेंट एक खास हद तक अपने जो रिटायर्ड ऑफिसर्स होते हैं उनके खिलाफ नफरत बर्दाश्त कर लेते हैं, लेकिन जब नफरत बढ़ती है या वो नैरेटिव की फॉर्म अख्तियार करती है तो फौरी तौर पर ये उसको सपोर्ट करना शुरू कर देते हैं। आप जनरल याहिया खान की मिसाल ले लें, आप जनरल परवेज मुशर्रफ की मिसाल ले लें, आप जनरल ज़ियाउल्लाह की मिसाल ले लें, आप जनरल असलम बेग की मिसाल ले लें, और आप इसके साथ साथ बाकी जो जनरल्स हैं उनकी मिसाल ले लें। तो जब मियां नवाज शरीफ जनरल बाजवा साहब को या जनरल फैज साहब को हिट करने की कोशिश करेंगे तो ये ऑटोमेटिक इस्टेब्लिशमेंट के खिलाफ एक नैरेटिव होगा जिसे इस्टेब्लिशमेंट बर्दाश्त नहीं करेगी, तो फिर इलेक्शन से पहले ही आपका फड्डा शुरू हो जाएगा। तो अब आपके पास ऑप्शन क्या है? ना आप महंगाई की बात कर सकते हैं, ना आप बेरोजगारी की बात कर सकते हैं, ना आप लॉलेसनेस की बात कर सकते हैं, क्योंकि 16 महीने तो आपकी गवर्नमेंट रही और ये सब कुछ आपने आपकी गवर्नमेंट के दौर में होता रहा। तो फिर मियां नवाज शरीफ साहब के पास ऑप्शन क्या बचेगा? इसका मतलब ये हुआ कि मियां नवाज शरीफ साहब आएंगे तो फंस जाएंगे, फिर उन्हें आवाम को फेस करना पड़ेगा, और आवाम जो है इस वक्त उस गवर्नमेंट के खिलाफ है। ये ऐसा तो नहीं हो सकता कि ये केयर टेकर गवर्नमेंट के ऊपर डाला जा सके कि जी केयर टेकर गवर्नमेंट की वजह से महंगाई होगी, क्योंकि इस केयर टेकर गवर्नमेंट को आए हुए सिर्फ 2 हफ्ते हुए, और ये जो बिल्स हैं ये जुलाई के हैं, और ये वो सारे एग्रीमेंट्स हैं जो इसहाक डार साहब ने किए या मियां शहबाज शरीफ साहब ने किए, और वो दोनों इसका क्रेडिट लेते रहे। तो अब आप उसको डिसक्रेडिट कैसे कर सकेंगे? तो फिर जाहिर है आपको फंसना पड़ेगा, आपको आवाम का जवाब देना पड़ेगा। वो ऑप्शन क्या है ये भी मैं आपको आज के व्लॉग में बताऊंगा। और क्या आसिफ अली जरदारी और मियां नवाज शरीफ साहब दोनों की कश्तियां डूब रही हैं या नहीं डूब रही, ये भी हम आपको आज के व्लॉग में बताएंगे। इसमें कोई शक नहीं कि मियां नवाज शरीफ साहब पाकिस्तान के सबसे पॉपुलर लीडर थे और इनकी पार्टी की रूट्स थी, और अगर ये 2022 में इलेक्शन में चले जाते तो ये 2/3 मेजॉरिटी लेके प्राइम मिनिस्टर बनते। लेकिन मियां नवाज शरीफ साहब ने 2 ऐसी गलतियां की जिनकी वजह से इनकी पार्टी ने सबसे ज्यादा नुकसान उठाया। अगर हम आज ये देखें कि पिछले 16 महीनों में सबसे ज्यादा विक्टिम कौन था इस सारे मामले में, तो हमें सिर्फ 2 विक्टिम नजर आएंगे। एक विक्टिम है मियां नवाज शरीफ, उनकी तकरीबन सियासत खत्म हो गई,
اور دوسری وکٹم ہے پاکستان مسلم لیگ نون، اس کی بھی تقریباً سیاست ختم ہو گئی۔ تو ایک ہی شخص کو اور ایک ہی پارٹی کو ان 16 مہینوں کا نقصان ہوا ہے، اور اس پارٹی کا نام ہے پاکستان مسلم لیگ نون، اور اس شخصیت کا نام ہے میاں نواز شریف۔ اور اس دوران ایک سیاسی ڈیولپمنٹ اور بھی ہو رہی ہے کہ اگر یہ احتجاج بڑھ جاتا ہے، جو بلوں کی فارم میں ہے، بجلی کی فارم میں ہے، جو گیس کی فارم میں ہے، جو مہنگائی کی فارم میں ہے، تو پھر اس سارے احتجاج کو ڈیفیوز کرنے کے لیے یا سڑکوں پر نکلے عوام کو گھروں میں واپس لے جانے کے لیے ایک لیڈر کی ضرورت ہوگی، اور وہ ایک آئیڈیل لیڈر جو ہے وہ عمران خان ہے۔ تو اس دوران اگر ریاست یا اسٹیبلشمنٹ عمران خان کے ساتھ ایک راستہ یا رابطہ کھولتی ہیں اور عمران خان صاحب اس ڈیل کو لینے کے لیے تیار ہو جاتے ہیں، وہ یہ کہتے ہیں کہ آپ مجھے رہا کریں، میں باہر نکلتا ہوں، میں عوام کو اپنے ساتھ لیتا ہوں اور میں ان کو گھروں میں واپس لے جاتا ہوں، تو پھر عمران خان صاحب کے لیے ایک لیول پلینگ فیلڈ ہو جائے گی۔ جب ان کو لیول پلینگ فیلڈ ملے گی تو پھر پاکستان مسلم لیگ نون اور پاکستان پیپلز پارٹی کیسے الیکشن لڑ سکے، تو وہاں پہ حالات مزید ان پارٹیز کے لیے خطرناک ہو جائیں گے۔ اب اس ساری صورتحال میں صرف ایک آپشن بچتا ہے، صرف ایک آپشن بچتا ہے جس کے ذریعے میاں نواز شریف اپنی سیاست اور اپنی پارٹی بچا سکتے ہیں، اور وہ آپشن صرف اور صرف یہ ہے کہ میاں نواز شریف صاحب ایک بار اپنے دل کو بہت بڑا کر کے یہ اعلان کر دیں کہ میں سیاست سے کنارہ کشی اختیار کر رہا ہوں، میں سیاست سے ریٹائرمنٹ لے رہا ہوں، میں صرف اپنی پارٹی کے لیے کام کروں گا، اور پارٹی جو ہوگی وہ پبلک ہوگی، اور اس کے ساتھ ساتھ وہ اعلان کر دیں کہ شریف فیملی کا کوئی شخص پاور پالیٹکس میں نہیں آئے گا، نہ مریم نواز صاحب آئیں گی، نہ حمزہ شہباز صاحب آئیں گے، نہ سلیمان شہباز صاحب آئیں گے، نہ شہباز شریف صاحب آئیں گے، اور نہ میاں نواز شریف آئیں گے۔ ہم صرف اور صرف پارٹی کے لیے الیکشن لڑ رہے ہیں، اور اس کے ساتھ ہی یہ اپنی پارٹی میں سے کسی پڑھے لکھے شخص کو پرائم منسٹر کے لیے نامزد کر دیں، اور ساتھ پنجاب کے لیے چیف منسٹر کے لیے نامزد کر دیں۔ اگر یہ کر دیتے ہیں تو پھر ان کے پاس بہت سپیس ہوگی، پھر میاں نواز شریف یہاں پہ آ کے کمپین بھی کر سکتے ہیں، اور پوری پارٹی بھی اس کمپین کا حصہ بن سکتی ہے، اور یہ جو پارٹی کے اندر ڈویژن ہے کہ شہباز شریف گروپ، نواز شریف گروپ، یہ بھی ختم ہو جائے گا۔ پھر پاکستان مسلم لیگ نون اور میاں نواز شریف صاحب کی پالیٹکس بچ جائے گی، اور یہ اس بار بھی اگر شریف فیملی کو مائنس کرنے کے لیے تیار نہیں ہوتے تو پھر وہ جو نیریٹو عمران خان صاحب کا، یہ خاندانی پارٹیاں ہیں، پھر میاں نواز شریف صاحب کو اسے بھگتنا پڑے گا۔ اب اگر میاں نواز شریف صاحب دل کھلا کر کے یہ آپشن اڈاپٹ کر لیتے ہیں تو پھر 3 فائدے ہوں گے میاں نواز شریف صاحب کو۔ پہلا فائدہ تو یہ ہوگا کہ عمران خان کا یہ جو بیانی ہے نا، یہ خاندانی سیاستدان ہے، یہ ختم ہو جائے گا، عمران خان کے پاس بیچنے کے لیے کچھ نہیں بچے گا۔ دوسرا یہ ہے کہ ان کو دیکھتے دیکھتے آصف علی زرداری صاحب کو بھی یہ اعلان کرنا پڑ جائے گا، وہ بھی پل آؤٹ کر لیں گے زرداری فیملی کو یا بھٹو فیملی کو، اور وہ بھی پھر جائیں گے میرٹ پہ، اور اگر وہ بھی میرٹ پہ چلے جاتے ہیں تو پھر واقعی پاکستان کے اندر ایک تبدیلی آ جائے۔ اور تھرڈ یہ ہے کہ میاں نواز شریف صاحب کی پارٹی کے اندر جو ڈویژن ہے وہ ختم ہو جائے گی، پارٹی متحد ہو جائے گی۔ اور چوتھا یہ ہے کہ اسٹیبلشمنٹ کی طرف سے اس کو ویلکم کیا جائے گا، پھر اسٹیبلشمنٹ کہے گی کہ واقعی اب یہ پارٹیز بن رہی ہیں تو ان پارٹیز کو پارٹیز بننا چاہیے، اور اس کے ساتھ ساتھ یہ میاں نواز شریف صاحب الیکشن بھی لڑ سکیں۔ تو میرا ذاتی خیال یہ ہے کہ میاں نواز شریف کے پاس اب صرف یہی آپشن بچا ہے، اور اگر یہ آپشن وہ نہیں لیتے تو پھر جب یہ آئیں گے تو پاکستان میں حالات ان کے لیے فیوریبل نہیں رہیں گے۔ پھر میرا خیال ہے جو الیکشن ہوں گے اس کے رزلٹ کو اتنے امید افزا نہیں ہوں گے میاں نواز شریف کے لیے، اور شاید آصف علی زرداری صاحب کے لیے بھی۔ اور میں آپ کو یہاں یہ بھی بتاتا چلوں کہ الیکشن اب واقعی ہو رہے ہیں، میری ذاتی انفارمیشن یہ ہے کہ فروری کے اندر الیکشن ہو جائیں گے، اب الیکشن ڈیلے مزید نہیں ہوں گے۔